इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा जेल से जीत गए हैं, बड़े मकसद में जीत हो चुकी है, मुकदमे में जीत से चंद कदम की दूरी पे। आखिर इंजीनियर साहब की कानूनी टीम इस्लामी नजरियाती कौंसिल के फैसले को अदालत में चैलेंज क्यों नहीं कर रही? इस्लामी नजरियाती कौंसिल के उस खुद साख्ता और जानिबदाराना फैसले के हवाले से ताहिर महमूद अशरफी साहब ने एक ताज़ा बयान दिया है। अलीमा खान पे जो अंडा फेंका गया था, अब उसकी कीमत 50 लाख हो चुकी है। ये क्या मामला है? गुजरांवाला में तौहीन मजहब के नाम पे अपनी फुफ्फो का गला काटने वाले बदबख्त शख्स को कंधों पे उठाने वाला कोई भी नहीं था। क्या वो सारे ज़ोंबीज़ हुकूमत ने गिरफ्तार कर लिए? सुप्रीम कोर्ट जाने की जरूरत नहीं, वजारत दाखिला ने इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट इस्तेमाल करते हुए डायरेक्ट और फौरी तौर पे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को बैन कर दिया है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। आप देख रहे हैं मोहसिन डायरीज, मैं हूं मोहसिन हमायूं। चंद अहम मामलात की हाईलाइट्स आपने देखी हैं, अब मामलात की तफसील आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की उस जीत की जो उन्होंने जेल में बैठ के हासिल की है। और ये जीत है उनके मकसद की, वो मकसद जो वो अपनी एकेडमी में बैठ के बरमला और दबंग अंदाज में बयान करते थे। इस तरह से मासूम लोगों की जान ली जाती थी, जिस तरह से गुस्ताखी के नाम पे लोगों को फंसाया जाता था, घेरा जाता था, मुश्ताइल हुजूम, मावराए आइन मावराए कानून, बगैर किसी सबूत के, बगैर जो इल्ज़ाम है उसको साबित किए उनकी जान ले लेते थे। तो ऐसे तमाम ज़ोंबीज़ के खिलाफ जिस तरह से दबंग अंदाज में एक मौक़िफ़ अपनाया था, रियासत को आगाह किया था इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने, लेकिन वो जीत वो बाहर बैठ के अपनी एकेडमी में बैठ के नहीं हासिल कर पाए। लेकिन जब वो खुद उसका शिकार हुए, जब खुद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब को तौहीन मज़हब के नाम पे उन पे एक मुकदमा कायम किया गया और वो जेल में पहुंचे, तो उसके बाद जेल में बैठ के वो जत्था जो इंजीनियर साहब को ख़त्म करना चाहता था, उन्होंने इंजीनियर साहब को ख़त्म करते करते अपना खात्मा कर लिया है। और जब उनको समझाया जाता था कि ये जो तर्ज अमल है ये इस्लाम के ख़िलाफ़ है, कानून है, मुल्क है, रियासत है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असल तालीमात हैं, एक मुसलमान को आप कैसे एकदम से गुस्ताख डिक्लेयर करके उस पर कत्ल के फतवे और उसको घेर के बग़ैर सबूत के आप उसको कत्ल करते हैं और फिर जो इस किस्म के इक़दामात करते हैं आप उनको गाजी और शहीद के रुतबे देते हैं, जन्नत और जहन्नम के टिकट बांटने लगते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें जब उनको कही जाती थी तो वो कहते थे ये भी गुस्ताख है, ये भी गुस्ताखों का साथी है। तो ऐसे लोग जो हैं वो रियासत की पहुंच से दूर नहीं थे, लेकिन रियासत नरमी बरत रही थी, रियासत कभी कभी दबाव का शिकार हो जाती थी। जैसे कि आपने देखा इमरान खान साहब के दौर में जिस तरह से पाबंदी लगी TLP पे, हालांकि उस वक्त भी पुलिस एहलकारों का जो मामला था उनकी हलाकत का, वो सारी की सारी चीज़ें सामने थी। जिस तरह का इश्तियाल अंगेज़ एहतजाज हुआ था, जिस तरह के बयानात थे, वो सारी की सारी चीज़ें, लेकिन उसके बावजूद हुकूमत ने कंप्रोमाइज़ कर लिया था। लेकिन अब जो है तहरीक लब्बैक पर पाबंदी लगी है, इंजीनियर साहब जेल में है, लेकिन एक बहुत बड़े मकसद में उनको जीत मिली है। वो मकसद उनका ज़ाती नहीं था, वो मकसद था इस मुआशरे को पुरअमन बनाना, वो मकसद था इस्लाम के नाम पे जो गलत तशरीह हो रही है उसको ख़त्म करवाना, वो मकसद था मासूम लोगों की जानों को बचाना, वो मकसद था आइन और कानून का लोगों को, जवानों को पासदार बनाना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असल तालीमात से उनको रोशनास करवाना। ये असल मकसद था। और इस मकसद में बिल आखिर, और इसके साथ साथ ये बड़ा मकसद कि रियासत को उसकी जो जिम्मेदारी है उसका एहसास दिलाना और ऐसे ज़ोंबीज़ जो आम लोगों के लिए कातिल और दहशत की अलामत बन चुके हैं उनको काबू करना, क्योंकि रियासत ताकतवर है, रियासत के अलावा ये कोई नहीं कर सकता। तो बिल आखिर इंजीनियर साहब जेल में ज़रूर गए हैं, मुकदमे में जीत होना अभी उनकी बाकी है, लेकिन जो मकसद है उसमें जीत वो हासिल कर चुके हैं। तहरीक लब्बैक के वो रहनुमा जो मस्जिद में खड़े होकर मावराए आइन मावराए कानून इंजीनियर साहब के कत्ल की लोगों को तरगीब देते थे, हमला आवर होने की बात करते थे, ख़त्म करने की बात करते थे, तो ऐसे लोग इंजीनियर साहब को ख़त्म करते करते अपना खात्मा करवा बैठे। तो उसके असरात जो हैं वो माशरे में आप देख सकते हैं। एक ताज़ा तरीन वाक़या हुआ है, गुजरांवाला में एक शख्स ने अपनी फुफ्फो को तौहीन मज़हब के नाम पे कत्ल कर दिया है, उसके गले पे छुरी चला दी है। लेकिन अब क्या हुआ, उस बदबख्त शख्स ने जब वहाँ पे अपनी फुफ्फो का उस पे गले पे छुरी चलाई इंतहाई दरिंदगी के साथ और बाहर निकल के वो जो तौहीन मज़हब का कार्ड था वो खेलने की कोशिश की, वहाँ पे अब उस तरह के लोग मौजूद नहीं थे। मुझे लगता है जिस तरह से बड़ी तादाद में अब हुकूमत कह रही है कि ऐसे लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है, तो शायद वो जेल में थे, अगर वहाँ पे मौजूद होते तो शायद वो आज हीरो बना होता। ये कातिल जो है, ये मुजरिम जो है, तो उसको वहाँ पे जो नौजवान थे उन्होंने पकड़ लिया और उसको पुलिस के हवाले किया है। तो ये चीज़ बहुत ही खुशाइंद है हमारे माशरे के लिए। ये सबक है कि माशरे में जो ऐसे अफराद हैं उनके ख़िलाफ़ अब कार्रवाई हो रही है। जो इस किस्म के लोगों को हीरो बनाते थे वो जेल की सलाखों के पीछे हैं और इस किस्म के मुजरिम जो हैं उनको अब बाकायदा अवाम समझने लगी है, दीन का शऊर उन्हें आने लगा है
اور اس قسم کے جو مجرم ہیں ان کو اب یقینی طور پہ سزا ہی ان کا مقدر ہے۔ اب دوسری جو جیت ہے، مقدمے کی جیت، وہ چند قدم کی دوری پہ ہے۔ اس حوالے سے 5 نومبر کا جو ڈیٹ ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ اس سے پہلے انجینئر صاحب کی جو قانونی ٹیم ہے انہوں نے ضمانت دائر کرنے کا اعلان کر رکھا ہے۔ لیکن اس سے پہلے ایک سوال کہ آخر اسلامی نظریاتی کونسل کا جو فیصلہ ہے اس کو ہائی کورٹ میں چیلنج کیوں نہیں کیا جا رہا؟ اس حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ حافظ طاہر ایوبی صاحب نے یہ بات واضح کی تھی کہ انہوں نے ان کو ایک نوٹس بھیجا ہے اسلامی نظریاتی کونسل کو۔ اگر پہلے ہی وہ اپنے فیصلہ جو ہے، جو انہوں نے فیصلہ کیا ہے، فیصلہ کر نہیں سکتے، رائے کا ان کو اختیار ہے، اگر وہ اپنی اس رائے سے دستبردار ہو جاتے ہیں، کوئی معذرت کر لیتے ہیں، تو یہ چیز میرے خیال میں عدالت سے پہلے ہی علماء کرام جو ہیں اسلامی نظریاتی کونسل کے، اگر وہ اپنے فیصلے سے دستبردار ہو جاتے ہیں تو یہ انجینئر صاحب کے حق میں زیادہ بہتر ہوگا اور وہ باعزت طور پر بری ہونے کے قریب ہو جائیں گے۔ تو یہ چیز ہے۔ لیکن اب جو طاہر محمود اشرفی صاحب ہیں، انہوں نے اعزاز سید صاحب کے ساتھ ایک تازہ ان کا انٹرویو ہوا ہے، اور اس انٹرویو میں انہوں نے اپنا جو فیصلہ تھا اسلامی نظریاتی کونسل کا، اس کا دفاع کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ان کے نزدیک انجینئر محمد علی مرزا صاحب جو ہیں وہ معاذ اللہ تحریف قرآن کے بھی مرتکب ہوئے ہیں، اور توہین کے حوالے سے جو پہلے ان پہ مقدمہ ہے 295C کا، اس حوالے سے بھی وہ ہمیں مرتکب نظر آئے ہیں معاذ اللہ۔ اس کے بعد مجھے لگتا ہے اگر اس قسم کی روش باقی رہتی ہے اسلامی نظریاتی کونسل کے علماء کی، تو پھر میرے خیال میں اب اس فیصلے کو بھی جو اسلامی نظریاتی کونسل نے کیا ہے، جو رائے تھی اس کو فیصلہ کہا ہے، اس کو بھی بہت جلد اب چیلنج کیا جائے گا، اور پھر اس کے بعد تمام کے تمام جو معاملات ہیں وہ عدالت میں طے کیے جائیں گے۔ ثبوتوں کو دیکھ کے عدالت جو ہے وہ قانون کے مطابق، انصاف کے مطابق جو فیصلہ ہے وہ کرے گی، اور وہی کرنا چاہیے۔ اس کے بعد جو نیکسٹ خبر ہے اس سے یہ سبق ملتا ہے کہ کیسے ایک برائی سے بھی اچھائی کا پہلو نکل سکتا ہے۔ چند مہینے پہلے علیمہ خان جو ہیں ان کے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا تھا۔ ایک شرارتی شخص نے، ایک بدبخت شخص نے بڑی نازیبہ حرکت کی تھی جب ایک تقریب میں ان پہ انڈا پھینکا گیا تھا کسی کی طرف سے۔ تو وہ انڈا اس وقت 20 روپے کا تھا۔ وہ جو حرکت تھی اس کی بڑی سخت الفاظ میں ہر طرف سے مذمت کی گئی، لیکن اب وہ انڈا جو ہے وہ 50 لاکھ اس کی قیمت ہو چکی ہے، کیونکہ ان کی جس چادر پہ وہ انڈا پھینکا گیا تھا وہ چادر 50 لاکھ روپے میں فروخت ہوئی ہے، اور وہ جو 50 لاکھ تھے ان کو شوکت خانم کے جو مریض ہیں وہاں پہ ان کے علاج کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ اس کے بعد جو خبر ہے وہ تحریک لبیک پہ پابندی کے حوالے سے ہے۔ وفاقی کابینہ نے پابندی کی منظوری تو دی تھی، لیکن قانونی راستہ یہ تھا کہ وہاں اس کو سپریم کورٹ میں ریفرنس بھیجا جاتا، اور اس کے بعد جب سپریم کورٹ وہ فیصلہ کرتا تو پھر اس کو الیکشن کمیشن کی جانب سے کالعدم قرار دیا جاتا، پابندی لگ جاتی۔ لیکن اب ایک اور معاملہ اختیار کیا گیا، اور فوری طور پر، ہنگامی طور پر وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ صاحب جو ہیں انہوں نے یہ واضح اعلان کیا ہے کہ تحریک لبیک پر انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت فوری طور پر اس پہ پابندی لگی ہے۔ ان کے بینک اکاؤنٹس جو ہیں وہ سارے منجمد ہو گئے ہیں، دیگر تمام کی تمام جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ ساری ان کی اب غیر قانونی قرار دی گئی ہیں، اور جو سپریم کورٹ جانے والا جو راستہ تھا اس کو ختم کر دیا گیا ہے۔ لیکن اس حوالے سے الیکشن کمیشن نے ابھی تک وہ تذبذب کا شکار ہے۔ اب اس حوالے سے دیکھنا ہوگا کہ حکومت مزید کیا اقدامات کرتی ہے تحریک لبیک کے اس معاملے کو نپٹانے کے لیے۔